माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। चेक करो मीनार माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और सोने मीनार ने माशाल्लाह, माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। फ्रेंड चेक करो मस्जिद दा, वाह जी सुबहान अल्लाह। सीलिंग वाह सुबहान अल्लाह। ए चेक करो जी माशाल्लाह, टोटल पत्थर लगा हुआ है माशाल्लाह, बहुत बड़ी मस्जिद है माशाल्लाह जी, सुबहान अल्लाह, सुबहान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों क्या हाल है, ठीक तबीयत से ठीक है, उम्मीद करना सारे दोस्त ठीक हो। अल्लाह ताला तो सारे खुश रखे माशाल्लाह, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। रमज़ान मुबारक दा 6वां रोज़ा है, अल्लाह ताला सारे मुसलमानों को रमज़ान मुबारक दे, रोज़े रमज़ान मुबारक दा एहतराम करने की तौफीक नसीब फरमाए माशाल्लाह। अज खूबसूरत और सोहनी मस्जिद माशाल्लाह, जनाब होने को ज़ियारत करवेने माशाल्लाह, तुसां देख सो थोड़ा दिल खुश थी पोसी, ईमान ताज़े थी सन इंशाल्लाह। ये सपवाल पिंड के अंदर, सपवाल गाँव के अंदर खूबसूरत और सोहनी मस्जिद बनी हुई माशाल्लाह, जिस जगह के अंदर मैं अलहमदुलिल्लाह इमाम और खतीब भी अलहमदुलिल्लाह मैं, तो उस सोहनी मस्जिद ही माशाल्लाह तो आपको ज़ियारत करवेने, तुसां देख सो माशाल्लाह, तो इंशाल्लाह थोड़ा दिल खुश थी सी। और माशाल्लाह तो आपको अंदर वाला हिस्सा भी दिखे ना, बाहर वाली साइड भी, तो माशाल्लाह ये पत्थर जड़ा लगा हुआ है, ये चेक करो माशाल्लाह, ये चेक करो माशाल्लाह, ये टोटल माशाल्लाह मस्जिद के अंदर पत्थर लगा हुआ है। और मस्जिद की खूबसूरती के अंदर, हुस्न के अंदर माशाल्लाह ये इजाफा कर दे माशाल्लाह। ये सामने मीनार ने, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत बड़ी जामे मस्जिद माशाल्लाह। आके वेखो थोड़ा दिल खुश होएगा। अंदर वाला हिस्सा और ही कमाल है माशाल्लाह, खूबसूरत अंदर माशाल्लाह सीलिंग और खूबसूरत कलीन और माशाल्लाह प्यारे तरीके दे नाल मस्जिद नूं सजाया गया माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। ए सारा टोटल माशाल्लाह ये पत्थर लगा हुआ है, ए चेक करो माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। ए माशाल्लाह जी, गर्मियों वास्ते ये बरांडा भी बाहर बनया हुआ, बहुत बड़ा बरांडा है माशाल्लाह, 1 2 3 4 सफन का बरांडा है। तो ए चेक करो माशाल्लाह, बहुत बड़ी मस्जिद है माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये पिंड की खूबसूरती है कि इस पिंड के अंदर सिर्फ एक ही मस्जिद है, जामे मस्जिद, बड़ी मस्जिद माशाल्लाह, ठीक है ना। मीनार चेक कर लेने माशाल्लाह, एक दफ़ा फिर ज़ियारत फरमा लो, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह माशाल्लाह। और जी अंदर अंदर वाले हिस्से दी माशाल्लाह तो ज़ियारत करवाने जनाब और माशाल्लाह। ए चेक करो अंदर पखे भी लगे हुए हैं, ये गर्मियों के अंदर इतने नमाज पढ़ी दी है माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। बाहर वाला हिस्सा तुसीं देखिया माशाल्लाह, पत्थर दे नाल बाहर सजाया गया जिहड़ा सहन सी माशाल्लाह। और अंदर वाले हिस्से दी चल के माशाल्लाह ज़ियारत करने और वेखने कि अंदर माशाल्लाह कितनी खूबसूरत और सोहनी माशाल्लाह मस्जिद बनी हुई है माशाल्लाह जी, सुबहान अल्लाह। कलीन है माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। ज़ियारत फरमाओ तुसीं इंशाअल्लाह, देखोगे तो थोड़ा दिल खुश होएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला दे फजल करम दे नाल। एक एक चीज़ जनाब होरां नूं विखावांगे माशाअल्लाह। ए वेखो अल्लाह पाक दा घर कितना खूबसूरत और सोहना बनया होया माशाअल्लाह। आयात बय्यिनात माशाअल्लाह, अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्द लिखी हुई है माशाअल्लाह, चेक करो माशाअल्लाह। ए जी माशाअल्लाह, क्योंकि रमज़ान मुबारक का महीना है, बहुत ही खूबसूरत और सोहनी दुआ भी लिखी हुई है, दुआ नमाज तरावी। सुबहान दिल मुल्की वल मलाकुति, सुबहान दिल इज़्ज़ति वल अज़मति वल हैबति वल कुदरति वल किबरियाइ वल जबरूत, सुबहान अल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु व ला यमूतु सुब्बुन कुद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकति वर रूह, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार या मुजीर या मुजीर या मुजीर, अस्सलातु बर मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इस वास्ते मैं पढ़िया ताकि रमज़ान मुबारक का महीना, ताकि सानू याद भी हो जाए कि साडी कोई कमी पेशी होएगी, कोई गलती होएगी, वो भी दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। चेक करो ये जी अल्लाह पाक दे माशाअल्लाह खूबसूरत और सोहने नाम लिखे हुए ने, ज़ियारत फरमाओ माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। कंप्यूटराइज घड़ी, सुबहान अल्लाह, या अल्लाह जल्ला जलालुहु माशाअल्लाह। फराने दो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, रोज़ा रसूल भी बने हुए माशाअल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। ए माशाअल्लाह चेक करो, ये मेहराब है माशाअल्लाह। हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे चारे यार माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे चारे यार उन्होंने नाम लिखे गए हैं मेहराब दे। चेक करो, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, या अल्लाहु अकबर या मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। ये माशाअल्लाह ज़ियारत फरमा ली। ए माशाअल्लाह एक दोस्त एक भाई ने माशाअल्लाह कल न्यू मुसल्ला माशाअल्लाह लेके आए हैं, और ये टोपियाँ भी मस्जिद वास्ते लेके आए, अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। ये सदका जारिया माशाअल्लाह, इमाम साहब वास्ते मुसल्ला भी लेके आए, न्यू मुसल्ला माशाअल्लाह नवा।
چیک فرماؤ. اے چیک کرو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پیارے نام بھی لکھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, اور ٹائل بھی لگی ہوئی ہے مسجد اندر ماشاء اللہ. سبحان اللہ. جی چیک کرو ایک ایک چیز جناب انہوں زیارت کروا رہے ہیں ماشاء اللہ, دل خوش ہوئے گا تھوڑا. اے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائے قنوت لکھی ہوئی ہے ماشاء اللہ, بہت ہی خوبصورت اور سونے طریقے کے نال انہوں مزین کیا گیا تاکہ جنہاں دی دعائے قنوت جنہاں دی درست نہیں ہے وہ اپنی درست کر لیں. اے چیک کرو روزہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ماشاء اللہ, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. سبحان اللہ. یہ آیت بشینات ماشاء اللہ لکھی ہوئی. اے چیک کرو. آؤ جی ماشاء اللہ. اے چیک کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے الماری جس جگہ دے قرآن پاک ماشاء اللہ رکھے جاندے ہیں, اتوں نمازی قرآن پاک اٹھا کے دے ماشاء اللہ تلاوت کرتے ہیں. بچے بھی ماشاء اللہ اتوں قرآن پاک ماشاء اللہ اٹھا کے دے تلاوت کرتے ہیں. سامنے جی مسجد نال باریاں بڑی وہ نہیں ہیں, ایسے الماری ماشاء اللہ بنی ہوئی ہے. اس جگہ تو ماشاء اللہ قرآن پاک رکھے ہوئے ہیں. اے ساؤنڈ سسٹم ماشاء اللہ بڑے ڈبے لگے ہوئے ہیں بڑے ماشاء اللہ. مسجد دے اپنے ساؤنڈ بھی نے, اپنے ڈبے بھی نے ماشاء اللہ, بڑے ڈبے لگے ہوئے ہیں. دوسرا بھی تمہیں بکھانے. اے ماشاء اللہ ایک بھائی نے بچے نے پڑھن واسطے ماشاء اللہ یہ بھی لے کے آئے. اللہ تعالیٰ انہوں نے بھی جزائے خیر عطا فرمائے, اجر عطا فرمائے ماشاء اللہ. سبحان اللہ. چیک کرو جی ماشاء اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. نالے سبحان اللہ کہو, نالے ماشاء اللہ کہو, اور نالے مسجد دیکھو ماشاء اللہ. اے دوسرا ڈبہ ٹھیک ہے نا. اے چیک کرو جی. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ایدے ہو گیا دیوارہ. ہوں اوپر والا حصہ جناب انہوں نے بکھانے ہیں ماشاء اللہ. اے چیک کرو. سیلنگ ہوئی دی ہے اور پکھے لگے نے, لائٹنگ ہوئی دی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنی خوبصورت سونی اور پیاری لگتی پئی ہے ماشاء اللہ مسجد. تسی بھی ویکھ رہے ہوگے تو تارا دل خوش ہوئے گا. بہت بڑی مسجد ہے ماشاء اللہ. 6 صفانے اندر تے کمال مسجد بنی ہوئی ہے, کمال. سبحان اللہ. اے چیک کرو ماشاء اللہ. کلین بہت ہی خوبصورت اور سونا کلین ہے ماشاء اللہ. سبحان اللہ. اے چیک کرو. اگلے حصہ ماشاء اللہ دوسرے سے زیارت فرماؤ. اے چیک کرو. واہ جی. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ اس پنڈ دے اندر اپنی خاص رحمت اور برکتاں عطا فرمائے. رمضان مبارک دا صدقہ ماشاء اللہ جو مسجد نو آباد فرما رہے ہیں, اللہ تعالیٰ انہوں دے گھراں نو آباد ارشاد فرمائے. جو مسجد نال محبت کردے نے, تعاون کردے نے, اللہ تعالیٰ سب دے حصے نو, سب دے اللہ تبارک و تعالی عمل نو قبول و منظور فرمائے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ سب نو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ سب نو سلامت رکھے ماشاء اللہ. ویڈیو تو ساری ٹیو سی تھوڑا دل خوش تھیا اسے. اللہ تعالیٰ تو خوش رکھے ماشاء اللہ. حضر رہو, وزر رہو, آباد رہو, شاد رہو. اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو رمضان مبارک دے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان مسجد کو آباد ارشاد فرمائے. جو مسجد کو آباد کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہوں نے گھروں آباد ارشاد فرمائے. ان قریب ماشاء اللہ اے جڑی جگہ ہے ممبر جڑا انشاءاللہ اوندا بھی مسئلہ حل ہو گیا انشاءاللہ. اتنے لکڑی دا ممبر انشاءاللہ ہوئے گا تھوڑے وقت دے اندر انشاءاللہ. تسی دیکھو گے اللہ تعالیٰ دے فضل و کرم دے نال انشاءاللہ اتنے لکڑی دا ممبر ہوئے گا خوبصورت اور سونا جہا آئے انشاءاللہ. تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سارے خوش رکھے. حضر رہو, فضر رہو, آباد رہو, شاد رہو. دوستوں تک ویڈیو ضرور پہنچانی ہے تاکہ ماشاءاللہ حضور دے غلام دیکھیں کہ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتنی خوبصورت اور سونے طریقے دے نال ماشاءاللہ مسجد نو بنایا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. شکریہ. جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.